मैं सहरी और अफ्तारी के वक्त सास को खाना ना देती, सिर्फ पानी का एक गिलास देती, क्योंकि वो माजूर थी और खाना खाने के बाद जब गंदगी करती तो मुझे साफ करना पड़ती थी। लेकिन अब मैं तंग आ गई थी। आज सास ने भूख से तड़प कर खाना मांगा तो मैंने गुस्से में उनको कमरे में बंद कर दिया। वो रोती रही मगर मैंने रहम न किया। 2 दिन गुजर चुके थे। जब मैंने दरवाजा खोला तो सास सजदे की हालत में फोत हो चुकी थी। मैंने जाकर उन्हें सीधा किया तो अल्लाह का मौजज़ा देखकर मेरे जिस्म से जान निकल गई, क्योंकि मेरा नाम ज़ूबिया है। हम 3 बहनें थीं। हमारे वालिद फौत हो चुके थे, लेकिन उनकी थोड़ी सी जमीन थी जिसके किराए से हमारे घर का गुजारा अच्छा हो जाता था। जब हम बहनें जवान हुई तो अम्मा की ख्वाहिश थी हम तीनों की शादी किसी अच्छे घराने में हो। बड़ी बहन की शादी एक अमीर खानदान में हुई तो अम्मा की आधी फिक्र खत्म हो गई। फिर कुछ अरसे बाद बहन के ससुराल से मेरे लिए रिश्ता आ गया। लड़के का नाम दानिश था। वो मेरे बहनोई का कजन था और अपना बिजनेस करता था। बड़ी बहन शादी के बाद वहाँ राज कर रही थी, इसलिए अम्मा ने बिना सोचे समझे फौरन हाँ कर दी और यूं मेरी शादी दानिश से हो गई। शादी के बाद जब मैं अपने ससुराल आई तो मुझे अपनी बहन की हर बात सच लगी। मेरी सास, जिन्हें सब प्यार से अम्मा जी कहते थे, वाकई एक फरिश्ता थी। उन्होंने मुझे बेटी बनाकर रखा। महीनों तक मुझे किचन में कदम नहीं रखने दिया। वो खुद मेरे लिए नाश्ता बनाकर मेरे कमरे में लाती और कहती, ज़ूबिया बेटी, अभी तो तुम्हारे आराम के दिन हैं, काम काज तो सारी उम्र ही करना है। तुम बस दानिश का ख्याल रखो और खुश रहो। मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मेरे शोहर दानिश भी मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते थे। हमारा हर दिन ईद और हर रात शबे बारात थी। मुझे अपनी किस्मत पर रश्क आता था कि अल्लाह ने मुझे इतनी अच्छी सास और इतना मोहब्बत करने वाला शोहर दिया था। जिंदगी किसी खूबसूरत ख्वाब की तरह गुजर रही थी कि अचानक हमारी खुशियों को किसी की नजर लग गई। उसका पहला एहसास मुझे उस रात हुआ जब हम तीनों रात के खाने पर बैठे थे। अम्मा जी ने दानिश के लिए उसकी पसंदीदा बिरयानी बनाई थी, लेकिन वो खामोशी से निवाले गिन रहा था। उसका ध्यान कहीं और था। अम्मा जी ने उसका उतरा हुआ चेहरा देखकर तशवीश से पूछा, दानिश बेटा, सब खैरियत तो है? सुबह से देख रही हूँ तुम कुछ बुझे बुझे से हो। कारोबार में कोई परेशानी है क्या? दानिश ने चौंक कर अम्मा जी की तरफ देखा और एक तल्ख मुस्कुराहट के साथ बोला, नहीं अम्मा, बस काम का थोड़ा दबाव है। आप फिक्र न करें, सब ठीक है। लेकिन उसकी आंखें कुछ और ही कहानी सुना रही थी। मैंने उसका हाथ थामकर उसे तसल्ली देने की कोशिश की, लेकिन उसका हाथ बर्फ की तरह ठंडा था। उस रात जब हम कमरे में आए तो मैंने दरवाजा बंद करते ही उससे पूछा, दानिश क्या बात है? आप मुझसे कुछ छुपा रहे हैं? आपने अम्मा जी से भी ठीक से बात नहीं की। वो परेशान हो रही थी। मेरी बात सुनकर वो टूट गया। वो सोफे पर बैठ गया और बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगा। मैं उसकी ये हालत देखकर घबरा गई। मैंने उसके पास बैठकर उसे दिलासा दिया, दानिश प्लीज मुझे बताएं क्या हुआ है? हम मिलकर हर मुश्किल का सामना करेंगे। उसने आंसुओं भरी नजरों से मुझे देखा और कांपती हुई आवाज में बोला, ज़ूबिया, हम बर्बाद हो गए। मेरा सारा कारोबार खत्म हो गया है। जिस पार्टनर पर मैंने आंखें बंद करके भरोसा किया था, वो मुझे धोखा देकर सारे पैसे लेकर भाग गया है। मार्केट का करोड़ों का कर्ज है मुझ पर। हमारा ये घर, ये सब कुछ बिक जाएगा। हम सड़क पर आ जाएंगे ज़ोबिया। ये अल्फाज मेरे सर पर किसी बम की तरह गिरे। मुझे लगा जैसे मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई है। जिस खुशहाल जिंदगी का मैं ख्वाब देखती थी, वो एक लम्हे में चकनाचूर हो गया था। मैंने खुद को संभाला और दानिश को तसल्ली दी, नहीं दानिश, ऐसा कुछ नहीं होगा। आप हिम्मत मत हारें। अल्लाह कोई न कोई रास्ता जरूर निकालेगा। मैं आपके साथ हूँ हर कदम पर। अगले कई हफ्ते कयामत की तरह गुजरे। रोज कोई न कोई कर्ज ख्वाह दरवाजे पर आकर खड़ा हो जाता। दानिश का हंसता मुस्कुराता चेहरा मुरझा गया था। वो दिन रात उसी सोच में गुम रहता कि इस दलदल से कैसे निकला जाए। अम्मा जी भी बहुत परेशान थी। वो सारा दिन जाए नमाज पर बैठी हम दोनों के लिए दुआएं करती रहती। एक रात दानिश मेरे पास आया और बोला, ज़ूबिया, मैंने एक फैसला किया है। उसकी आवाज में एक अजीब सी संजीदगी थी। मैंने सवालिया नजरों से उसे देखा। वो बोला, मैं दुबई जा रहा हूँ। मेरे एक दोस्त ने वहाँ मेरे लिए नौकरी का बंदोबस्त किया है। यहाँ रहकर मैं ये कर्ज कभी नहीं उतार सकूंगा। मुझे जाना होगा। ये सुनना था कि मेरा दिल डूबने लगा। नहीं दानिश, आप मुझे और अम्मा जी को छोड़कर नहीं जा सकते। हम यहाँ आपके बगैर कैसे रहेंगे?
अम्मा जी जो हमारी बातें सुन रही थी वो भी कमरे में आ गईं और रोते हुए बोली, हाँ बेटा, परदेश में अकेले कैसे रहोगे, यहीं रहो, हम मिलकर सूखी रोटी खा लेंगे, बस तू मेरी आंखों से दूर मत जा। दानिश ने हम दोनों को अपने पास बिठाया और समझाया, अम्मा आप समझने की कोशिश करें, मैं आप लोगों को इस साल में नहीं देख सकता, मुझे सिर्फ 2 साल दे दे, मैं दिन रात एक करके सारा कर्ज उतार दूंगा और फिर हमेशा के लिए वापस आ जाऊंगा। तब तक जूबिया आपका ख्याल रखने के लिए मौजूद है। उसकी बातों में इतनी बेबसी थी कि हम उससे इनकार न कर सके। जाने का दिन आ गया। अम्मा जी उसके गले लगकर ऐसे रो रही थी जैसे कोई बच्चा अपनी माँ से बिछड़ता है। उन्होंने रोते हुए कहा, बेटा 2 साल हो गए तुम्हारी शादी को, काश अल्लाह ने तुम्हारी गोद भर दी होती तो आज हमारे घर में कोई रौनक होती। मैं हर नमाज के बाद दुआ करती हूँ कि अल्लाह मेरे बेटे को औलाद जैसी नेमत से नवाजे। दानिश ने भीगी आंखों से अम्मा को देखा और फिर मेरी तरफ मुड़कर बोला, जोबिया अपना और अम्मा का ख्याल रखना, वो मेरे लिए सब कुछ हैं, उन्हें कोई तकलीफ ना पहुंचे। मैं तुमसे वादा करता हूँ मैं बहुत जल्द लौट आऊंगा। मैंने आंसू जब्त करते हुए सर हिला दिया। वो चला गया और मैं और अम्मा जी एक दूसरे का सहारा बने। इस बड़े से घर में मैं अकेली रह गई। मुझे उस वक्त अंदाजा नहीं था कि दानिश का जाना मेरी जिंदगी को एक ऐसे मोड़ पर ले आएगा जहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं था। दानिश के जाने के बाद इब्तदाई चंद महीने बहुत सुकून से गुजरे। उसकी नौकरी अच्छी लग गई थी और वो बाकायदगी से पैसे भेजने लगा था। वो जब भी फोन करता अम्मा जी की पहली बात यही होती, बेटा अपना ख्याल रखना, वक्त पर खाना खाना। और फिर वो घंटों उससे बातें करती, उसे मोहल्ले की छोटी छोटी खबरें देती और बार बार कहती कि बस अब जल्दी से सारा कर्ज उतार कर वापस आ जाओ। मैं भी उससे बात करती लेकिन अब हमारी बातों में पहले जैसी गर्मजोशी नहीं रही थी। वो हर वक्त काम और पैसों की बातों में उलझा रहता और मैं इस बड़े से घर की तन्हाई से उकता चुकी थी। दिन तो अम्मा जी के साथ बातों में और घर के कामों में गुजर जाता, लेकिन रातें किसी आसेब की तरह काटने को दौड़ती। अम्मा जी इशा की नमाज पढ़कर जल्दी सो जाती और मैं सारी सारी रात जाकर उस खाली घर की छत को घूरती रहती। उसी दौरान एक दिन फेसबुक पर मुझे अपनी पुरानी सहेली साइमा का मैसेज आया, जोबिया तुम कहाँ गायब हो, शादी के बाद तो तुमने जैसे दुनिया ही छोड़ दी। उसका पैगाम पढ़कर मेरे मुरझाए हुए चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मैंने उसे अपनी सारी सूरत हाल बताई कि दानिश दुबई में है और मैं यहाँ सास के साथ अकेली रहती हूँ। साइमा ने फौरन जवाब दिया, अरे पागल, ये भी कोई उदास होने वाली बात है, शोहर बाहर पैसे कमा रहा है, तुम यहाँ ऐश करो, चलो कल मेरे साथ शॉपिंग पर चलो, बहुत दिन हो गए हम मिले भी नहीं। मैं थोड़ा हिचकिचाई लेकिन फिर तन्हाई से फरार का ये मौका गनीमत जाना। अगले दिन मैंने डरते डरते अम्मा जी से पूछा, अम्मा जी मेरी एक पुरानी सहेली है साइमा, वो बहुत इसरार कर रही है कि मैं उसके साथ शॉपिंग पर चलूं, अगर आप कहें तो चली जाऊं। अम्मा जी ने जाए नमाज पर बैठे बैठे मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा और बोली, अरे बेटी, इसमें पूछने वाली क्या बात है, जरूर जाओ, सारा दिन घर में रहकर तुम्हारा भी तो दिल घबराता होगा, जवान बच्ची हो, घूमो फिरो, बस मगरिब से पहले घर आ जाना। उनकी इजाजत मिलते ही जैसे मेरे पैरों को पहिए लग गए। मैंने अपनी सबसे अच्छी ड्रेस निकाली और तैयार होकर साइमा से मिलने चली गई। शॉपिंग मॉल की चकाचौंध रोशनियों, लोगों के कहकों और दोस्तों की महफिल ने मुझे एहसास दिलाया कि मैं कैसी घुटन भरी जिंदगी गुजार रही थी। साइमा ने मुझे अपनी कई दूसरी दोस्तों से मिलवाया। वो सब कितनी बेफिक्र और खुश थी। उस दिन मैं बहुत अरसे बाद दिल से हंसी थी। मैं बहुत खुश थी। अम्मा जी मुझे खुश देखकर बोली, देखा, मैं न कहती थी बाहर जाने से दिल बहल जाता है। उस दिन के बाद ये मामूल बनने लगा। साइमा मुझे कभी लंच पर बुलाती तो कभी किसी और सहेली के घर। अम्मा जी ने मुझे कभी नहीं रोका, वो बस इतना कहती कि बेटी अपनी खुशी का ख्याल रखना। एक दिन साइमा का फोन आया, उसकी आवाज में बहुत जोश था। जूबिया, कल मेरी एक कजन की बर्थडे पार्टी है, बहुत बड़ी पार्टी है और तुम्हें हर हाल में आना है। मैंने फौरन इनकार किया, नहीं साइमा, मैं पार्टियों में नहीं जा सकती, अम्मा जी क्या सोचेंगी और दानिश को पता चला तो वो नाराज होगा। साइमा दूसरी तरफ से हंसी और बोली, ओहो तुम भी किस जमाने की बातें लेकर बैठ गई।
अम्मा जी को बता देना कि तुम मेरे घर सोने जा रही हो, और दानिश को क्या पता चलेगा वो हजारों मील दूर बैठकर क्या कर रहा है, तुम्हें क्या खबर। लड़की अपनी जिंदगी जियो, ये जवानी के दिन वापस नहीं आते। उसकी बातों ने मेरे दिल में एक चोर दरवाजा खोल दिया। उस रात मैंने दानिश को फोन किया तो वो बहुत मसरूफ था। उसने थकी हुई आवाज में बस इतना कहा, जूबिया मैं बहुत थक गया हूँ, हम बाद में बात करते हैं। उसके सर्द रवैये ने मेरे फैसले पर मोहर लगा दी। अगले दिन मैंने अम्मा जी से झूठ बोला कि साइमा की माँ की तबीयत खराब है और मुझे रात उसके पास रुकना पड़ेगा। माँ जी भोली तो थी ही, वो फौरन मान गई और मुझे साइमा के लिए फल भी खरीद कर दिए। वो पार्टी मेरी जिंदगी का एक नया मोड़ थी। तेज मौसीकी, महंगे लिबास और कहकों की गूंज में मैं अपनी तन्हाई और दानिश का गम भूल चुकी थी। उस रात मैं बहुत देर से घर लौटी। जब मैंने चुपके से दरवाजा खोला तो देखा अम्मा जी लाउंज के सोफे पर हाथ में तस्बीह लिए सो रही थी। आहट से उनकी आंख खुल गई। उन्होंने मुझे देखकर जल्दी से कहा, आ गई बेटी, खैरियत थी? मैं तो फोन कर करके परेशान हो गई थी। तुम्हारी सहेली की माँ कैसी है? अब उनकी फिक्र और मेरा झूठ मुझे एक लम्हे के लिए शर्मिंदा कर गया। मैंने जल्दी से कहा, अम्मा जी वो अब बेहतर हैं। आप मेरे लिए क्यों जागती रही? आपको सोना चाहिए था। वो मुस्कुराकर बोली, बस दिल नहीं माना। तुम दोनों ही तो मेरा कुल सरमाया हो। तुम्हारे लिए और दानिश के लिए मैं दुआ करती रही थी। ये कहकर वो अपने कमरे में चली गई और मैं अपने अंदर उठने वाले जमीर के तूफान के साथ अकेली रह गई। मुझे उस वक्त मालूम नहीं था कि ये मेरे जमीर की आखिरी दस्तक थी जिसे मैं नजरअंदाज करने वाली थी। मेरे जमीर की वो आखिरी दस्तक भी उस रात पार्टी के शोर में कहीं दबकर रह गई। अब मेरा मामूल बन चुका था। मैं दिन में फर्माबरदार बहू का किरदार निभाती और रात होते ही मेरी शख्सियत बदल जाती। मैं अम्मा जी के सोने का इंतजार करती और फिर चुपके से घर से निकल जाती। मेरे झूठ भी अब ज्यादा सफाई और बेबाकी से मेरी जुबान पर आने लगे थे। कभी साइमा की माँ बीमार होती तो कभी किसी और सहेली को मेरी मदद की जरूरत पड़ जाती और अम्मा जी अपनी सादगी में मेरी हर बात पर यकीन कर लेती। दानी से अब मेरी बात बहुत कम होती थी। वो जब भी फोन करता, मैं किसी पार्टी के शोर में होती या दोस्तों के साथ हंस रही होती। मैं जल्दी से फोन काट देती, दानिश यहाँ बहुत शोर है, मैं आपको बाद में फोन करती हूँ। लेकिन वो बात कभी नहीं आती थी। दानिश को लगता कि मैं सहेलियों में दिल बहला रही हूँ और वो इस बात पर मुतमईन था कि मैं तन्हा नहीं हूँ। एक दिन मैं एक बहुत बड़ी पार्टी में जाने के लिए तैयार हो रही थी। मैंने काफी महंगा लिबास पहना था और आईने के सामने खड़ी खुद को सराह रही थी कि अम्मा जी कमरे में दाखिल हुई। उनके हाथ में दूध का गिलास था। उन्होंने मुझे सर से पांव तक देखा और उनके चेहरे पर एक अजीब सी नागवारी उभरी। वो नरमी से बोली, बेटी ये रोज रोज का बाहर जाना अच्छा नहीं लगता। मोहल्ले वाले बातें बनाने लगे हैं, कहते हैं बहू तो घर टिकती ही नहीं, और देखो अपनी हालत, आंखों के नीचे कैसे गहरे हल्के पड़ गए हैं। कुछ तो अपनी सेहत का ख्याल करो। न जाने क्यों मुझे उनकी ये नसीहत जहर लगी। मेरा पारा चढ़ गया और मैंने तल्खी से जवाब दिया, अम्मा जी आपको क्या मसला है? मैं कोई चोरी करने तो नहीं जा रही हूँ, अपनी सहेलियों के पास ही जाती हूँ। सारा दिन इस जेल में रहकर मेरा दम घुटता है। क्या मैं थोड़ा बाहर जाकर सांस भी ना लूं? मेरी आवाज ऊंची हो गई थी और मेरे अल्फाज किसी तेजाब की तरह थे। अम्मा जी ने जिंदगी में पहली बार मुझसे ऐसी बदतमीजी सुनी थी। उनकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस चुपचाप दूध का गिलास मेज पर रखा और कमरे से बाहर चली गईं। उनके जाने के बाद मुझे एक लम्हे को अपनी गलती का एहसास हुआ, लेकिन फिर पार्टी में जाने की जल्दी ने इस एहसास को दबा दिया। मैंने बेरुखी से कंधे उचकाए और घर से निकल गई। उस रात पार्टी में बहुत रौनक थी। मैं अपने दोस्तों के साथ हंसी मजाक में मसरूफ थी और मेरा फोन पर्स में पड़ा वाइब्रेट होता रहा, जिसे मैंने बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया। जब रात के 2 बजे मैं थके कदमों से वापस घर लौटी तो पूरे घर में अंधेरा था। मुझे गुस्सा आया कि अम्मा जी ने बाहर की लाइट तक नहीं जलाई। मैं अंधेरे में ठोकर खाती अंदर दाखिल हुई और जैसे ही लाउंज की लाइट जलाई मेरी चीख निकल गई। अम्मा जी फर्श पर बेसुध पड़ी थी। उनका आधा जिस्म अजीब तरह से मुड़ा हुआ था और मुंह से झाग निकल रही थी। मैं खौफ से कांपने लगी। अम्मा जी, अम्मा जी, मैंने उन्हें झिझोड़ा लेकिन उनके जिस्म में कोई हरकत नहीं हुई। मेरे हाथ पांव फूल गए थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था
مجھے پہلا خیال دانش کا آیا۔ اے خدا، میں دانش کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ میں نے جلدی سے پڑوسیوں کو آوازیں دی اور ان کی مدد سے اماں جی کو ہسپتال پہنچایا۔ ڈاکٹروں نے انہیں فوری ICU میں منتقل کر دیا۔ کئی گھنٹوں کے انتظار کے بعد ایک ڈاکٹر باہر آیا اور بولے، دیکھیں انہیں شدید فالج کا اٹیک ہوا ہے۔ وقت پر نہ پہنچنے کی وجہ سے دماغ پر گہرا اثر پڑا ہے۔ ہم نے ان کی جان تو بچا لی ہے، لیکن لگتا ہے کہ ان کا ایک سائیڈ پوری طرح مفلوج ہو گئی ہے۔ اب انہیں ساری زندگی بہت زیادہ دیکھ بھال اور توجہ کی ضرورت ہوگی۔ دیکھ بھال کا لفظ سن کر میرے دل میں جیسے ایک ہول سا اٹھا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے دانش کو فون کیا۔ میری آواز سن کر ہی وہ گھبرا گیا۔ زوبیا خیریت، تم رو کیوں رہی ہو؟ اماں ٹھیک ہیں؟ میں نے اس سے روتے ہوئے ساری بات بتائی۔ دوسری طرف فون پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ وہ چیخنے لگا، کیا؟ وہ تو بالکل ٹھیک تھی زوبیا، میری اماں کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے اسے تسلی دی، کیا وہ خطرے سے باہر ہیں؟ اس کی آواز آنسوؤں میں ڈوب گئی۔ زوبیا، میں انہیں تم پر اور اللہ پر چھوڑ کر آیا تھا۔ میری اماں کا بہت خیال رکھنا، ان کی ہر ضرورت پوری کرنا، پیسوں کی بالکل فکر مت کرنا، میں سب بھیج دوں گا، بس میری اماں کو کوئی تکلیف نہ ہو، وہ میرے لیے بہت قیمتی ہیں۔ میں نے بھی آنسو بہاتے ہوئے کہا، آپ فکر نہ کریں دانش، میں اپنی جان سے بڑھ کر اماں جی کا خیال رکھوں گی، میں انہیں کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گی۔ یہ وعدہ کرتے وقت میں جانتی تھی کہ میں جھوٹ بول رہی تھی۔ میرے اندر کی عورت اس نئی ذمہ داری کے خوف سے کانپ رہی تھی اور اس بوجھ سے جلد از جلد چھٹکارا پانا چاہتی تھی۔ ہسپتال سے واپسی کے بعد ابتدائی چند دن میں نے واقعی ایک فرض شناس بہو کا کردار نبھایا۔ میں نے سائمہ اور اپنی تمام سہیلیوں کو فون کر کے منع کر دیا کہ وہ مجھے کچھ عرصے کے لیے فون نہ کریں، کیونکہ میری ساس کو میری ضرورت ہے۔ میں وقت پر اماں جی کو دوائی دیتی، اپنے ہاتھوں سے انہیں سوپ بنا کر پلاتی اور ان کے کپڑے تبدیل کرتی۔ دانش جب بھی فون کرتا، میں اسے اپنی خدمت گزاری کی ایک نئی داستان سناتی۔ دانش، آپ فکر نہ کریں، میں نے رات کو اپنے سونے کا وقت بھی اماں جی کے حساب سے کر لیا ہے، میں ایک پل کے لیے انہیں اکیلا نہیں چھوڑتی۔ دانش میری باتیں سن کر مطمئن ہو جاتا اور مجھے دعائیں دیتا، لیکن یہ خدمت کا بھوت میرے سر سے بہت جلد اتر گیا۔ اماں جی فالج کی وجہ سے اب ایک زندہ لاش بن چکی تھی۔ ان کی زبان سے الفاظ ٹھیک سے ادا نہیں ہوتے تھے اور ان کا دماغ بھی اب پہلے جیسا نہیں رہا تھا۔ ایک دن میں کمرے کی صفائی کر رہی تھی کہ اماں جی نے خوف زدہ نظروں سے دیوار کی طرف اشارہ کیا۔ ان کی زبان تتلا رہی تھی، وہ دیکھو کون بیٹھا ہے، اسے بولو یہاں سے چلا جائے۔ میں نے مڑ کر دیکھا، دیوار بالکل خالی تھی۔ مجھے جھنجھلاہٹ ہوئی۔ میں نے سختی سے کہا، اماں جی وہاں کوئی نہیں ہے، آپ وہم کر رہی ہیں، چپ چاپ لیٹی رہیں۔ لیکن وہ ڈر کر روحانسی ہو گئیں اور ضد کرنے لگی، نہیں تم جھوٹ بول رہی ہو، وہ دیکھو وہ مجھے گھور رہا ہے۔ ان کی اس حرکت پر میرا صبر جواب دے گیا۔ میں نے غصے سے چیخ کر کہا، خدا کے لیے اماں جی بس کر دیں یہ ڈرامے، پہلے ہی آپ کی خدمت کر کر کے میری جان عذاب میں ہے اور اوپر سے آپ کی یہ نئی حرکتیں، چپ چاپ آنکھیں بند کر کے سو جائیں۔ میری ڈانٹ سن کر وہ سہم گئیں اور چپ ہو کر آنکھیں بند کر لی، لیکن ان کے آنسو خاموشی سے بہہ رہے تھے۔ مجھے لگا کہ وہ جان بوجھ کر مجھے تنگ کرنے کے لیے ایسا کرتی ہیں۔ اصل امتحان تو تب شروع ہوا جب انہوں نے بستر پر ہی گندگی پھیلانی شروع کر دی۔ وہ معذور تھی، واش روم تک نہیں جا سکتی تھی اور شاید انہیں خود بھی احساس نہیں ہوتا تھا۔ میں جب کسی کام سے باہر جاتی اور واپس آتی تو کمرے میں ناقابل برداشت تعفن پھیلا ہوتا۔ مجھے ان کی اس حالت سے شدید گھن آنے لگی تھی، میرا جی متلانے لگتا تھا اور کئی بار تو مجھے الٹیاں بھی ہوئیں۔ میں ان پر چیختی چلاتی، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے آپ نے، جانوروں کی طرح گندگی پھیلاتی رہتی ہیں، میں نے کہا تھا نا کہ مجھے آواز دے دیا کریں۔ وہ بے بسی سے روتے ہوئے کہتی، بیٹی پتہ نہیں چلا۔ میں غصے سے کہتی، پتہ کیسے نہیں چلا، آپ جان بوجھ کر کرتی ہیں یہ سب تاکہ میں سارا دن آپ کی گندگی صاف کرتی رہوں۔ میں کوئی آپ کی نوکرانی نہیں ہوں جو 24 گھنٹے آپ کے آگے پیچھے پھرتی رہوں۔ میرا لہجہ روز بروز تلخ ہوتا جا رہا تھا۔ اب میں انہیں ہاتھ لگانے سے بھی کتراتی تھی۔ میں بالٹی میں پانی بھر لاتی اور دور سے ان پر پانی پھینکتی۔ ان کے کمزور اور بے جان جسم کو صاف کرنے کے لیے میں نے واش روم صاف کرنے والا چھوٹا برش رکھا ہوا تھا۔
मैं नाक पर दुपट्टा लपेट कर दूर खड़े होकर उनका जिस्म रगड़ती और वो तकलीफ और बेबसी से सिर्फ सिसकियां भर सकती थी। उनकी आंखों में इल्तिजा होती। शायद वो कहना चाहती थी कि ये सब वो जानबूझकर नहीं करती, लेकिन मैं उनकी बेजुबान आंखों को पढ़ने से कासिर थी। मेरे लिए वो अब एक ऐसी गंदी चीज बन चुकी थी जिससे मैं जल्द अज जल्द छुटकारा पाना चाहती थी। दानिश फोन पर उनका हाल पूछता तो मैं कहती वो बिल्कुल ठीक है, माशाल्लाह अब तो अपने पाँव पर खड़ा होने की भी कोशिश करती हैं। मेरा झूठ अब आसमान की बुलंदियों को छू रहा था और मैं इस बात से बेखबर थी कि मैं जिस आग को भड़का रही हूँ वो बहुत जल्द मेरे अपने ही दामन को जलाकर राख कर देगी। मेरा जुल्म अब अपनी हदों को छू रहा था और मेरी इंसानियत दम तोड़ रही थी। अम्मा जी की बेबसी और बीमारी मुझे रहम दिलाने की बजाय मजीद संगदिल बना रही थी। मैं उनकी सफाई कर कर के और उनकी हालत देख देख कर जहनी तौर पर थक चुकी थी। एक सुबह जब मैं कमरे की सफाई करके फारिग हुई तो मैंने एक फैसला किया। मैं सीधी अम्मा जी के बिस्तर के पास गई और उनकी आंखों में आंखें डालकर सर्द और स्पॉट लहजे में बोली, अम्मा जी कान खोलकर सुन लें, आज के बाद अगर आपने दोबारा इस कमरे में गंदगी फैलाई तो उस दिन आपको रोटी का एक निवाला भी नहीं मिलेगा। भूखी पड़ी रहना सारा दिन, शायद तब आपको कुछ अक्ल आए। समझ गई आप? मेरे लहजे में इतनी सफाकी थी कि वो खौफ से कांपने लगी। उनकी आंखों में आंसू भर आए और उन्होंने कमजोरी से इस बात में सर हिला दिया। 2 दिन तक कमरा साफ रहा। मैं उन्हें वक्त पर थोड़ा बहुत खाना दे देती और वो खामोशी से खा लेती। मुझे लगा कि मेरी धमकी काम कर गई है और अब सब ठीक रहेगा। लेकिन तीसरे दिन जब मैं दोपहर का खाना लेकर उनके कमरे में दाखिल हुई तो एक शदीद बू ने मेरा इस्तकबाल किया। कमरे का वही हाल था, बल्कि पहले से भी बदतर। खाने की ट्रे मेरे हाथों में कांपने लगी और मेरे अंदर जैसे लावा फट पड़ा। मैंने जब्त की कोशिश की, लेकिन मेरा गुस्सा मेरे काबू से बाहर हो गया। मैंने उनकी तरफ देखा जो मुजरिमों की तरह नजरें झुकाए खौफ से कांप रही थी। मैंने एक कदम आगे बढ़ाया और दांत पीसते हुए कहा, तो आपने फैसला कर ही लिया कि आप बाज नहीं आएंगी? ठीक है, बहुत अच्छा, फिर आप मेरा फैसला भी सुन लें। ये कहकर मैं खाने की ट्रे समेत दरवाजे की तरफ वापस मुड़ी। मेरी पीठ दरवाजे की तरफ थी जब उनकी टूटी फूटी कमजोर आवाज मेरे कानों से टकराई, नहीं बेटी, अल्लाह का वास्ता है, खाना दे दो, बहुत भूख लगी है। उनकी इस इल्तिजा ने मेरे गुस्से पर तेल का काम किया। मैं मुड़ी और चीखी, नहीं दूंगी खाना, बिल्कुल भी नहीं। मैंने तुम्हें खबरदार किया था, जब तक तुम भूखी रहकर सड़ोगी नहीं तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आएगी। पड़ी रहो इसी गंदगी में और भूख से तड़पो। वो बिस्तर पर पड़ी रो रही थी। उनके आंसू उनकी झुर्रियों भरे चेहरे पर लकीरें बना रहे थे। उन्होंने अपने कांपते हुए हाथ दुआ के लिए उठाए और आसमान की तरफ देखकर रोते हुए कहा, ऐसा जुल्म मत कर बेटी, मैं अल्लाह पाक के पास जा रही हूँ, मैं अल्लाह को सब बताऊंगी, जाकर कहूंगी तुम मुझे खाना नहीं देती थी। उनके ये अल्फाज मेरे दिल पर लगने की बजाय मेरे दिमाग पर चढ़ गए। मुझे एक वहशियाना हंसी आई। अल्लाह पाक के पास जा रही हैं? अरे वाह, जरूर जाएं, बल्कि जल्दी जल्दी जाएं ताकि मेरी जान छूटे। और हाँ, जरूर बताना, अल्लाह पाक को जाकर कह देना जिससे मेरी शिकायत करनी है, मुझे जरा बराबर फर्क नहीं पड़ता, लेकिन याद रखना खाना तुम्हें अब किसी सूरत नहीं मिलेगा। ये कहते हुए मैंने दरवाजा उनके मुंह पर धड़ाम से बंद किया और बाहर से कुंडी चढ़ा दी। अंदर से उनकी सिसकियों और खाना दे दो की मध्यम आवाजें आती रहीं, लेकिन मैंने उन सब को नजरअंदाज कर दिया। उसी वक्त मेरे फोन की घंटी बजी। दूसरी तरफ साइमा थी। कहाँ मर गई हो तुम, भूल गई, आज रुक्शी की बर्थडे है, ग्रैंड पार्टी रखी है उसने, सब तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। मेरा मूड जो चंद लम्हे पहले खराब था फौरन ठीक हो गया। मैंने चहक कर कहा, अरे नहीं, मैं कैसे भूल सकती हूँ भला, बस निकल ही रही हूँ। उसके लिए इतना महंगा परफ्यूम का सेट लिया है, वो देखकर पागल ही हो जाएगी। मैंने अंदर से आती आवाजों को पस से पुश डाला और तैयार होने लगी। मैंने सबसे खूबसूरत जोड़ा पहना, मेकअप किया और रुक्शी के लिए खरीदा हुआ महंगा तोहफा लेकर घर से निकल पड़ी। पार्टी में पहुंचकर मैं सब कुछ भूल गई, कह के मौसीकी लजीज खाने में, इन सब में खो गई। लेकिन रात को जब मैं बालकनी में अकेली खड़ी थी तो हवा के झोंके के साथ मुझे एक मानूस सी कराहत सुनाई दी। खाना दे दो। मैंने चौंक कर
ادھر ادھر دیکھا۔ میرا وہم ہے، میں نے خود سے کہا، اتنی دور سے آواز بھلا کیسے آ سکتی ہے؟ میں نے کندھے اچکائے اور واپس پارٹی کے شور میں گم ہو گئی۔ جب میں رات گئے گھر واپس لوٹی تو پورے گھر میں موت جیسا سناٹا تھا۔ وہ کرہائیں، وہ سسکیاں اب بالکل خاموش ہو چکی تھی۔ میں ان کے بند دروازے کے آگے ایک لمحے کے لیے رکی۔ میرے دل میں ایک عجیب سا خیال آیا، سب ٹھیک تو ہے، لیکن پھر میں نے خود کو جھٹک دیا، اچھا ہے، سبق سیکھ رہی ہے، اب روز روز کا ڈرامہ ختم ہوگا۔ یہ سوچ کر میں اس دروازے سے منہ موڑ کر اپنے پرسکون اور آرام دہ بستر کی طرف بڑھ گئی، اس بات سے بالکل بے خبر کہ اس بند دروازے کے پیچھے ایک روح اللہ کے حضور میری شکایت کے لیے پہنچ چکی تھی۔ اگلی صبح میں بہت سکون سے سو کر اٹھی۔ گھر میں ایک عجیب سی پرسکون خاموشی تھی، نہ کسی کے کرہانے کی آواز، نہ کسی کو سنبھالنے کا جھنجٹ۔ میں نے اپنے لیے کافی بنائی اور لاؤنج میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے لگی۔ ایک پورا دن، ایک پوری رات اسی طرح گزر گئی۔ میں نے اپنی دوستوں سے فون پر لمبی لمبی باتیں کی، فلمیں دیکھی اور اپنی مرضی کا کھانا بنا کر کھایا۔ میرے دل کے کسی کونے میں بھی یہ خیال نہیں آیا کہ میں نے ایک زندہ انسان کو کمرے میں بھوکا پیاسا بند کیا ہوا ہے، بلکہ میں تو خوش تھی کہ میری دھمکی نے کام کر دکھایا ہے۔ میں نے خود سے کہا، گھر میں کتنا سکون ہے، اب یہ طریقہ بہترین ہے، 2-3 دن میں ایک بار تھوڑا سا کھانا دے دیا کروں گی تاکہ بس زندہ رہے اور روز روز کی مصیبت سے میری جان چھوٹی رہے۔ دوسرا دن بھی اسی طرح گزر گیا۔ اب گھر کی خاموشی مجھے تھوڑی عجیب لگنے لگی تھی۔ یہ وہ سکون نہیں تھا جو مجھے پہلے دن محسوس ہوا تھا۔ اب یہ خاموشی میرے سینے پر بوجھ بن رہی تھی۔ گھر کے کونے کونے سے ایک عجیب سی ناقابل بیان میٹھی سی سرنٹ اٹھنے لگی تھی۔ میں نے ایئر فریشنر اسپرے کیا، لیکن وہ بجھ جانے کا نام بھی نہیں لے رہی تھی۔ میں نے خود کو تسلی دی، شاید کوئی چوہا وغیرہ مر گیا ہوگا، لیکن میرا دل اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ میرے کان اس بند دروازے سے آنے والی کسی ہلکی سی آہٹ کے لیے ترس رہے تھے۔ اتنی بھی کیا خاموشی ہے، کوئی آواز کیوں نہیں آ رہی؟ کیا بہت زیادہ ناراض ہو گئی ہیں؟ میں نے بے چینی سے سوچا۔ رات کو مجھے ڈرانے خواب آئے۔ میں نے دیکھا کہ اماں جی ایک سفید لباس میں میرے سرہانے کھڑی ہیں اور کہہ رہی ہیں، میں اللہ کے پاس تمہاری شکایت لے کر پہنچ گئی ہوں۔ میں چیخ مار کر اٹھ بیٹھی، میرا پورا جسم پسینے سے شرابور تھا، اب مجھ سے رہا نہیں گیا۔ تیسرے دن کی صبح اس ناقابل برداشت خاموشی اور شدید ہوتی بدبو نے میرے قدموں کو اس بند کمرے کی طرف بڑھنے پر مجبور کر دیا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ نہیں، مجھے دیکھنا پڑے گا، کہیں کچھ ہو تو نہیں گیا۔ نہیں نہیں، وہ وہیں پڑی ہوں گی، مجھے ڈرانے کے لیے ڈرامہ کر رہی ہوں گی۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے دروازے کی کنڈی کھولی۔ دروازہ ایک کڑھاتی ہوئی آواز کے ساتھ کھلا۔ اندر کا منظر دیکھ کر ایک لمحے کے لیے میری سانس رک گئی۔ کمرہ حیرت انگیز طور پر بالکل صاف تھا، زمین پر گندگی کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، لیکن کمرے کے بیچوں بیچ جائے نماز کی جگہ میری ساس سجدے کی حالت میں پڑی تھی۔ ان کا رخ قبلے کی طرف تھا، ان کا جسم بالکل ساکت تھا۔ مجھے لگا یہ ان کا کوئی نیا ڈرامہ ہے۔ میں نے غصے سے کہا، اماں جی یہ کیا نیا ناٹک شروع کر دیا ہے آپ نے؟ اٹھیں فوراً۔ لیکن ان کے جسم میں کوئی جنبش نہیں ہوئی۔ میں چند قدم آگے بڑھی اور میری ٹانگیں لرزنے لگیں۔ میں نے پھر چیخ کر کہا، میں کہہ رہی ہوں اٹھیں، میرے پاس اتنا فالتو وقت نہیں ہے۔ کوئی جواب نہ پا کر میں نے ہمت کی اور آگے بڑھ کر ان کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ میرا ہاتھ کسی پتھر سے ٹکرایا، ان کا جسم برف کی طرح ٹھنڈا اور لکڑی کی طرح اکڑا ہوا تھا۔ ایک ناقابل یقین وحشت نے مجھے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ وہ مر چکی تھی، وہ اسی حالت میں مر چکی تھی۔ میرے ذہن میں بجلی کسی تیزی سے ان کے آخری الفاظ گونجے، میں اللہ پاک کے پاس جا رہی ہوں، جا کر کہوں گی تم نے مجھے کھانا نہیں دیا۔ یہ الفاظ اب کوئی دھمکی نہیں بلکہ ایک ایسی حقیقت بن چکے تھے جس نے میرے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی تھی۔ مر گئی، یہ تو سچ میں مر گئی۔ اب میں کیا کروں گی؟ دانش مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا، محلے والے کیا کہیں گے؟ نہیں نہیں، مجھے کچھ کرنا ہوگا۔ خوف اور پکڑے جانے کے ڈر نے میرے اندر کے اداکار کو جگا دیا۔ میں نے ایک گہری سانس لی، اپنے گلے کی پوری طاقت جمع کی اور ایک ایسی دل خراش چیخ ماری جو شاید پورے محلے نے سنی ہوگی، ہائے اللہ میری اماں جی، کوئی ہے دوڑو، میری ساس کو کچھ ہو گیا ہے۔ انہوں نے دروازہ نہیں کھولا۔ میں روتی پیٹتی بال نوچتی ہوئی کمرے سے باہر بھاگی تاکہ دنیا کے سامنے اپنی
اپنی بے گناہی اور خدمت گزاری کا سب سے بڑا ڈرامہ کر سکوں۔ میری دل خراش چیخوں نے پل بھر میں پورے محلے کو میرے دروازے پر اکٹھا کر دیا تھا۔ میں نے جیسے ہی لوگوں کو آتے دیکھا، میں نے اپنی اداکاری کو اگلے درجے پر پہنچا دیا تھا۔ میں زمین پر گر کر ایسے بین کرنے لگی جیسے سچ میں میری دنیا لٹ گئی ہو۔ ہائے میری اماں جی، آپ مجھے کس کے سہارے چھوڑ گئیں؟ اب میرا کیا ہوگا؟ عورتیں مجھے اٹھانے کی کوشش کرتی اور میں ان کے ہاتھوں سے پھسل کر دوبارہ زمین پر گر جاتی۔ جب لوگ اماں جی کے کمرے میں داخل ہوئے اور انہیں سجدے کی حالت میں دیکھا تو ہر طرف سے سبحان اللہ کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ ایک بزرگ خاتون نے روتے ہوئے کہا، کیا نصیب پایا ہے اماں جی نے، سجدے کی حالت میں اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اللہ ہر کسی کو ایسی موت عطا فرمائے۔ سب ان کی خوش قسمتی پر رش کر رہے تھے۔ میں اپنے ڈرامے پر خوش ہو رہی تھی کہ کوئی بھی مجھ پر شک نہیں کر رہا۔ سب مجھے ایک مظلوم غمزدہ بہو سمجھ کر دلاسے دے رہے تھے، لیکن جب میری نظر کونے میں کھڑی مولوی صاحب کی بیوی پر پڑی تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ اپنی ساتھ والی عورت سے سرگوشی کر رہی تھی، ڈرامے دیکھو ذرا اس کے، سارے محلے کو پتا ہے یہ اپنی ساس کو کتنا تنگ کرتی تھی۔ اکثر اماں جی کے رونے کی آوازیں آتی تھی اور پھر اس کے چیخنے کی۔ اللہ اماں جی کے درجات بلند فرمائے، بہت تکلیف سہ کر گئی ہیں وہ اس دنیا سے۔ یہ سن کر میرا خون خشک ہو گیا۔ میں نے فوراً اپنا رونا پیٹنا اور تیز کر دیا تاکہ کسی اور کو یہ باتیں سننے کا موقع نہ ملے۔ گھر میں رشتہ داروں کا آنا شروع ہو گیا تھا۔ اماں جی کو آخری غسل دیا جا رہا تھا اور پورے گھر میں قرآن خوانی کی آواز گونج رہی تھی۔ میں عورتوں کے بیچ سر جھکائے بیٹھی تھی، لیکن میری نظریں بار بار مولوی صاحب کو تلاش کر رہی تھی جو مردانے میں سارے انتظامات دیکھ رہے تھے۔ جب بھی میری نظریں ٹکراتی وہ مجھے ایک ایسی چپتی ہوئی نظر سے دیکھتے کہ مجھے لگتا وہ میرے اندر کا سارا سچ جانتے ہیں۔ ان کی نگاہوں میں میرے لیے ہمدردی نہیں بلکہ ایک بھیانک الزام ہوتا تھا جو مجھے اندر تک کپ کپا دیتا تھا۔ آخر کار جنازہ تیار ہو گیا۔ میرے تمام عزیز دانش کے رشتہ دار، پورا محلہ وہاں موجود تھا۔ کاندھا دینے والوں میں مولوی صاحب بھی شامل تھے۔ جیسے ہی جنازہ صحن سے اٹھایا جانے لگا اور مردوں نے بلند آواز میں کلمہ شہادت کا ورد شروع کیا، میرے سر کے عین درمیان میں جیسے کسی نے بجلی کا گرم تار لگا دیا ہو، ایک ناقابل برداشت تیز اور کاٹدار درد کی لہر میرے دماغ میں اٹھی۔ یہ درد اتنا شدید تھا کہ ایک لمحے کے لیے میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ میری اداکاری، میرا رونا دھونا سب ایک طرف رہ گیا اور ایک حقیقی روح فرسا چیخ میرے حلق سے نکلی، میرا سر، ہائے اللہ، میرا سر پھٹ رہا ہے۔ میں اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑ کر زمین پر بیٹھ گئی اور ایسے تڑپنے لگی جیسے مچھلی پانی کے بغیر تڑپتی ہے۔ میرا یہ حال دیکھ کر سب لوگ میری طرف متوجہ ہو گئے۔ جنازہ اٹھانے والے بھی ایک لمحے کو رک گئے۔ تبھی ان سب کے درمیان موجود مولوی صاحب جنازے کو چھوڑ کر میری طرف مڑے۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے لیکن ان کی آواز میں غضب تھا۔ انہوں نے بلند آواز میں سب کے سامنے کہا، لڑکی، تیرے ظلم کا بدلہ صرف اس سر درد سے نہیں ٹلے گا۔ تو کیا سمجھتی تھی کہ اس نیک اور بے بس عورت کی آہیں عرش تک نہیں پہنچیں گی؟ عرش کانپ جاتا ہے جب کوئی مظلوم رات کی تنہائی میں رو کر اپنے رب کو پکارتا ہے۔ ابھی تو اپنے ظلم کی اتنی سی پہلی قسط برداشت نہیں کر پا رہی، آگے کیا کرے گی جب حساب کا پورا دفتر کھولا جائے گا؟ مولوی صاحب کے یہ الفاظ کسی گرج کی طرح پورے مجمع پر گرے۔ سب لوگ سکتے میں آ گئے۔ جو لوگ چند لمحے پہلے مجھ سے ہمدردی کر رہے تھے اب شک اور وحشت سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ میرے پاس ان کے سوالوں کا کوئی جواب نہیں تھا۔ میرے پاس تو اس شدید درد سے بچنے کا بھی کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں زمین پر پڑی اپنے سر کو پیٹ رہی تھی اور مولوی صاحب کے الفاظ میرے دماغ میں ہتھوڑوں کی طرح برس رہے تھے۔ میری دنیا، میرا ڈرامہ، میرا جھوٹ، سب کچھ ایک ہی لمحے میں تاش کے پتوں کی طرح بکھر چکا تھا۔ مولوی صاحب کے الفاظ محض الفاظ نہیں تھے، وہ ایک جلتی ہوئی مہر تھے جو میرے ماتھے پر لگا دی گئی تھی۔ جنازہ تو آنسوں اور دعاؤں کے ساتھ رخصت ہو گیا لیکن اپنے پیچھے ایک زندہ جنازہ چھوڑ گیا۔
میرا جنازہ لوگوں کی ہمدردی ایک لمحے میں نفرت اور حقارت میں بدل چکی تھی۔ میری ماں اور بہنوں نے جب یہ منظر دیکھا تو ان کے چہروں پر ہوائیاں اڑنے لگیں۔ میری ماں نے آگے بڑھ کر میرا بازو پکڑا، ان کی گرفت میں محبت سے زیادہ شرمندگی اور غصہ تھا۔ اٹھ زوبیا، کیا خاندان کی ناک کٹوا کر رہے گی؟ چل اندر۔ مگر میرا جسم میرے اختیار میں نہیں تھا۔ میں درد سے ایسے تڑپ رہی تھی جیسے کسی نے میرے دماغ میں ہزاروں سوئیاں گاڑ دی ہوں۔ محلے کی عورتیں اب کھلے عام مجھ پر جملے کس رہی تھی۔ مولوی صاحب کی بیوی نے میری ماں سے کہا، سنبھالو اپنی بیٹی کو، بہن جنازے کے تقدس کا ہی خیال کر لیتی، پر جس نے ایک زندہ بے بس انسان کا تقدس پامال کیا ہو اسے مردے کی کیا فکر۔ مگر یہ الفاظ تیر بن کر میری ماں کے دل میں لگے۔ انہوں نے اور میری بہنوں نے مجھے زبردستی گھسیٹ کر اندر کیا۔ میرا جسم بے جان تھا لیکن میری چیخوں میں اتنی طاقت تھی کہ پورا گھر لرز رہا تھا۔ مجھے فوراً ایک خستہ حال رکشے میں ڈال کر سرکاری ہسپتال لے جایا گیا۔ سفر کا ایک ایک لمحہ اذیت ناک تھا۔ رکشے کے ہر جھٹکے سے میرے سر میں درد کی ایک نئی لہر اٹھتی اور میں پہلے سے زیادہ زور سے چیختی۔ سڑک پر چلتے لوگ حیرت اور افسوس سے ہمیں دیکھ رہے تھے اور میری ماں شرم سے دوپٹے میں اپنا منہ چھپائے رو رہی تھی۔ ہسپتال کی ایمرجنسی کسی مچھلی بازار کا منظر پیش کر رہی تھی۔ ڈاکٹر نے میری حالت دیکھ کر مجھے فوراً درد کش انجیکشن لگایا، لیکن وہ ایسے تھا جیسے کسی نے بھڑکتی آگ پر پانی کے چند قطرے پھینک دیے ہوں۔ درد کی شدت میں کوئی کمی نہ آئی۔ ایک سینئر ڈاکٹر نے میری آنکھوں میں ٹارچ سے معائنہ کرنے کے بعد میری ماں کو بتایا کہ مسئلہ سنگین ہے، ہمیں فوری طور پر دماغ کا سی ٹی سکین کروانا پڑے گا۔ اسکین کا تجربہ میری زندگی کا سب سے خوفناک تجربہ تھا۔ مجھے ایک تنگ سی مشین کے اندر لٹایا گیا اور میرے چاروں طرف اندھیرا اور کان پھاڑ دینے والا شور تھا۔ اس شور میں بھی مجھے اماں جی کی وہ کمزور آواز سنائی دے رہی تھی، کھانا دے دو، میں اللہ کو بتاؤں گی۔ میں اس مشین کے اندر چیختی رہی، روتی رہی۔ گھنٹوں کے انتظار کے بعد جب رپورٹ آئی تو ہم ڈاکٹر کے دفتر میں بیٹھے تھے۔ ڈاکٹر نے رپورٹ کو باغور دیکھتے ہوئے ایک گہری سانس لی اور میری ماں سے مخاطب ہوا، دیکھیں، مجھے یہ کہتے ہوئے بہت افسوس ہو رہا ہے کہ آپ کی بیٹی کے دماغ میں ایک بہت بڑی رسولی ہے جسے ہم برین ٹیومر کہتے ہیں۔ یہ بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے اور دماغ کے اس حصے میں ہے جہاں سے اس کا آپریشن نہ صرف انتہائی مہنگا بلکہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اس نے مزید کہا، عام طور پر یہ اندر ہی اندر آہستہ آہستہ بڑھتا ہے، لیکن کوئی شدید ذہنی صدمہ یا گہرا احساس جرم اسے اچانک فعال کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر کے الفاظ سن کر میرے اور میری ماں کے اوپر جیسے چھت آن پڑی۔ میرے لیے یہ کوئی طبی تشخیص نہیں تھی، یہ میرے جرم کا آسمانی اعلان تھا۔ اسی حالت میں کئی دن گزر گئے۔ دانش دبئی سے واپس آ چکا تھا لیکن وہ گھر نہیں آیا۔ وہ کسی ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا اور محلے والوں سے، رشتہ داروں سے اور خاص طور پر مولوی صاحب سے مل کر ساری حقیقت جان چکا تھا۔ ہر گزرتا لمحہ میرے لیے قیامت تھا۔ میں بستر پر پڑی درد سے کرہاتی اور اس کے آنے کا انتظار کرتی۔ ایک دوپہر وہ آیا لیکن اکیلا نہیں، اس کے ساتھ مولوی صاحب اور محلے کے دو بزرگ بھی تھے۔ ان کے چہرے پر میرے لیے نفرت کی اتنی شدت تھی کہ میرا دل کانپ اٹھا۔ وہ میرے بستر سے چند قدم کے فاصلے پر کھڑا ہو گیا۔ اس کی آواز برف کی طرح ٹھنڈی تھی، میں نے سب سے مل لیا ہے زوبیا، میں نے سب کچھ سن لیا ہے۔ میں نے روتے ہوئے کچھ کہنا چاہا۔ دانش میری بات، اس نے ہاتھ اٹھا کر مجھے چپ کروا دیا۔ بس ایک لفظ بھی نہیں، تم نے میری ماں کو دن گنوا گنوا کر مارا ہے، تمہیں پارٹیاں یاد رہیں لیکن میری ماں کی کوئی دوا کا ایک چمچ دینا یاد نہ رہا، تمہیں اپنی سہیلیوں کے لیے مہنگے تحفے خریدنا یاد رہا لیکن میری ماں کے لیے ایک روٹی کا ایک نوالا تمہارے لیے بھاری ہو گیا۔ اس کا ہر لفظ ایک چابک کی طرح میری روح پر پڑ رہا تھا۔ مولوی صاحب نے آگے بڑھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹا، اب فیصلہ کرنے میں دیر نہ کرو۔ جس عورت پر اللہ کا غضب نازل ہو چکا ہو اس کے ساتھ ایک چھت کے نیچے رہنا اپنے لیے بھی عذاب کو دعوت دینا ہے۔ دانش نے ایک قدم آگے بڑھایا اور طلاق کے کاغذات جو اس کے ہاتھ میں تھے میرے منہ پر دے مارے۔ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ اس کی آواز پورے کمرے میں گونج گئی۔
फिर वो मेरी माँ की तरफ मुड़ा जो कोने में खड़ी रो रही थी। अम्मा जी उठाएं अपनी इस गंदगी को यहाँ से और इसी वक्त मेरे घर से दफा हो जाएं। उसके इलाज के पैसे तो क्या, मैं उसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। ये मेरे लिए मौत से बदतर जिल्लत थी। मेरी माँ ने रोते हुए कांपते हाथों से मेरा थोड़ा बहुत सामान एक बैग में डाला, जबकि वो सब लोग वहीं खड़े मुझे हिकारत से देखते रहे। मुझे मेरी माँ और बहन ने सहारा देकर उस घर से निकाला जिसमें मैं एक रानी बनकर आई थी और अब एक बेकारन की तरह निकाली जा रही थी। जब हम उस दहलीज से निकल रहे थे जहाँ मेरी सास ने मेरा इस्तकबाल किया था, तो मुझे लगा जैसे उनकी रूह वहीं खड़ी मुझे देख रही है और कह रही है, देखा, अल्लाह की अदालत में देर नहीं लगती। मुझे मेरी माँ अपने छोटे से खस्ता हाल घर ले आई। अब यहाँ मैं थी और मेरा न खत्म होने वाला दर्द था। मेरी गरीब माँ की बेबसी थी और मेरे गुनाहों की न खत्म होने वाली दास्तान थी। उस लम्हे मुझे शिद्दत से एहसास हुआ, माँ जी भी तो ऐसे ही बिस्तर पर पड़ी लाचार थी। वो भी तो दर्द से कराती थी, वो भी तो दूसरों की मोहताज थी। मेरी सजा का बाकायदा आगाज अब हुआ था। मेरी माँ के घर की छोटी सी कोठरी अब मेरी कुल कायनात बन चुकी थी। वही चार दीवारी, वही छत और वही बिस्तर जिस पर मैं किसी जिंदा लाश की तरह पड़ी रहती थी। वक्त का पहिया घूमकर मुझे ठीक उसी मकाम पर ले आया था जहाँ कभी मेरी सास बेबसी की तस्वीर बनी पड़ी थी। फर्क सिर्फ इतना था कि उनकी रूह तकलीफ में थी और मेरा जिस्म। लेकिन आज मुझे एहसास हुआ था कि रूह की तकलीफ जिस्म की अजियत से 1000 गुना ज्यादा शदीद होती है। मेरा दर्द अब कोई आम दर्द नहीं रहा था, ये एक मुस्तकिल अजाब था, एक ऐसी चीख जो मेरे दिमाग के अंदर कैद थी और बाहर निकलने का रास्ता तलाश करती थी। दिन का उजाला हो या रात का अंधेरा, मेरी आंखों के सामने एक ही मंजर रहता था, अम्मा जी का सजदे में पड़ा वो बेजान वजूद, और मेरे कानों में एक ही आवाज गूंजती रहती थी, उनकी वो आखिरी इल्तजा, बेटी खाना दे दो, मैं अल्लाह को बताऊंगी। ये आवाजें अब मेरा हिस्सा बन चुकी थी। जब मेरी माँ मुझे अपने कांपते हाथों से शोरबे का एक चम्मच पिलाने की कोशिश करती और दर्द की शिद्दत से वो मेरे हलक से ना उतरता, तो मेरा पूरा वजूद कांप जाता। मुझे वो लम्हा याद आता जब अम्मा जी भूख से निढाल थी और मैंने उनके सामने से खाने की ट्रे उठा ली थी। आज मेरे सामने खाना मौजूद था, लेकिन मैं खा नहीं सकती थी। उस दिन उनके सामने खाना नहीं था और वो खाना चाहती थी। अल्लाह ने मुझे मेरी ही सजा का जायका चखाया था। मेरा जुल्म भूख का था और मेरी सजा भी भूख ही बन गई थी। मैं खा नहीं सकती थी, पी नहीं सकती थी, सो नहीं सकती थी। मेरी जिंदगी उनके आखिरी अय्याम का एक भयानक अक्स बन चुकी थी। मेरी बहनें कभी कभार आती, लेकिन उनकी आंखों में अब मेरे लिए कोई हमदर्दी बाकी नहीं रही थी। वो मुझे ऐसे देखती थी जैसे मैं कोई इबरत का निशान हूँ। उनकी बातों से जाहिर होता कि अब मैं उनके लिए एक शर्मिंदगी और एक ना खत्म होने वाला बोझ हूँ। एक दिन मैंने अपनी दोनों बहनों को माँ से सरगोशी करते सुना। छोटी कह रही थी, अम्मा आखिर कब तक चलेगा ये सब? डॉक्टरों ने तो जवाब दे दिया है, हम भी अपने घर बार वाले हैं, रोज रोज ये खर्चा और ये जिल्लत हमसे बर्दाश्त नहीं होती। ये सुनकर मेरे दिल पर जैसे किसी ने गर्म शीशा उंडेल दिया हो। मैंने अपनी सास को बोझ समझा था, एक ऐसी हस्ती को जो शायद मेरे घर की बरकत थी, और आज अल्लाह ने मुझे मेरे अपने सके खूनी रिश्तों के लिए एक हकीकी चलता फिरता बोझ बना दिया था। वो तो फिर भी खामोशी से सब सह लेती थी। उनकी आंखों में शिकायत नहीं, इल्तिजा होती थी, लेकिन मुझसे तो अपनी ये जिल्लत सही नहीं जाती थी। मेरा वजूद मेरे अपने खानदान के लिए काबिल नफरत बन चुका था। मैं जानती हूँ कि मेरे पास अब ज्यादा वक्त नहीं है। मेरा जिस्म आहिस्ता आहिस्ता जवाब दे रहा है। इसलिए जाने से पहले मैं अपनी कहानी का सारा सच दुनिया के सामने रखना चाहती हूँ। मैं ये नहीं कहती कि मेरी कहानी सुनकर मुझे माफ कर देना, क्योंकि मेरा गुनाह शायद माफी के काबिल ही नहीं है। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि मेरी जिंदगी की भयानक गलती किसी और की जिंदगी को तबाह होने से बचा ले। मेरी इस दास्तान को मेरी वसीयत समझकर सुनना। पहला सबक ये है कि अपने बुजुर्गों की कदर करो, उन्हें बोझ मत समझो। जब वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं तो उनका मिजाज चिड़चिड़ा और तबीयत बच्चों जैसी हो जाती है। वो तुम्हारे सब्र का इम्तिहान होते हैं, तुम्हारी जन्नत का दरवाजा होते हैं। मैंने उस दरवाजे पर लात मारी और खुद पर जहन्नुम वाजिब कर ली। उनकी डांट में दुआ और उनके गुस्से में भी शफकत छुपी होती है, जिसे समझने की सलाहियत मुझ जैसी बदबख्त खो बैठी थी।
ان کی خدمت کو بوجھ نہیں، سعادت سمجھنا، ورنہ تم خود دنیا کے لیے بوجھ بن جاؤ گے جیسے میں بن گئی۔ مکافات عمل پر یقین رکھو، اللہ کی لاٹھی واقعی بھی آواز ہے۔ ظلم کتنا ہی چھپ کر بند دروازوں کے پیچھے کیوں نہ کیا جائے، اللہ اسے دنیا کے سامنے ضرور لاتا ہے۔ میں نے سوچا تھا کہ میری چالاکی اور میرے جھوٹ مجھے بچا لیں گے۔ میں نے ایک بند کمرے میں ایک بے زبان روح پر ظلم کے پہاڑ توڑے، اور اللہ نے ایک بھرے مجمع میں میرے ساس کے جنازے کے دن میرا پردہ فاش کر دیا۔ اس نے مجھے وہاں ذلیل کیا جہاں میں اپنی نیکی کا سب سے بڑا ڈرامہ کر رہی تھی۔ یاد رکھنا، وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا۔ آج تم طاقتور ہو تو کل کوئی اور ہوگا۔ جو بیج آج بوگے اس کی فصل کل تمہیں ہی کاٹنی پڑے گی، چاہے وہ محبت کی ہو یا نفرت کی۔ میری آپ سب سے خاص طور پر ہر اس بیٹی اور بہو سے جو یہ کہانی پڑھ رہی ہے، ہاتھ جوڑ کر التجا ہے، اپنے بڑوں کا سہارا بنو، ان کی دعائیں لو، ان کی چھوٹی موٹی خطاؤں کو درگزر کرو، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ ان سے معافی مانگ لو جن کا تم نے دل دکھایا ہے۔ شاید جب تک میری یہ کہانی آپ تک پہنچے میں اس درد، اس اذیت اور اس دنیا کی قید سے آزاد ہو چکی ہوں گی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ میری روح ہمیشہ کے لیے اس ایک جملے کی قیدی رہے گی جو اس مظلوم ماں نے اپنی آخری سانسوں میں کہا تھا، میں اللہ کے پاس جا رہی ہوں، اللہ کو بتاؤں گی کہ تم مجھے کھانا نہیں دیتی۔